सब्सक्राइब करें अरब उर्दू टीवी को, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरब उर्दू टीवी में खुशामदीद। 5 सफ़र 1441 हिजरी ब मुताबिक 4 अक्टूबर 2019 की सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ हाजिर हूँ। अरामको की मुतासरा तनसीबात से तेल की पैदावार बहाल हो गई। सऊदी वज़ीर तवानाई शहज़ादा अब्दुल अज़ीज़ बिन सलमान ने कहा है कि हमलों से मुतासरा होने वाले अरामको तनसीबात की मरम्मत का काम मुकम्मल हो गया और सऊदी अरब की तेल पैदावार बहाल हो चुकी है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक मास्को में तवानाई कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए इन्होंने कहा कि इस वक्त सऊदी अरब की रोजाना तेल की पैदावार 11.3 मिलियन बैरल है। शहज़ादा अब्दुल अज़ीज़ ने कहा है कि हम तेल तनसीबात पर हमले का वाक़या भूलकर आगे बढ़ना चाहते हैं। हमारे सामने कई चैलेंजेस हैं। हम अरामको कंपनी के हसद मार्केट में पेश करने की मनसूबाबंदी में मसरूफ़ हैं। कबल अज़ीं अरामको कंपनी ने ऐलान किया है कि वो 2020 में अपने शेयर होल्डर को हालिस मुनाफा में से $75 बिलियन तकसीम करेगी। ये 2019 के मुनाफा का हिस्सा है। वाज़ेह रहे कि ये रकम गुज़श्ता साल 2018 के मुकाबले में 29% ज़्यादा है। ब्लूमबर्ग के मुताबिक अरामको कंपनी 20 अक्टूबर को सऊदी अरब की मकामी मार्केट में अपने हसद फरोख्त के लिए पेश करेगी। तुर्की जाने वाले सऊदी सैयों में रिकॉर्ड कमी। सऊदी अरब और खलीजी ममालिक में से इस साल तुर्की जाने वाले सैयों में नुमायां कमी हुई है। अरब न्यूज़ ने तुर्क वजारत सकाफत और सियाहत के दादो शुमार के हवाले से बताया कि गुज़श्ता बरस के मुकाबले में रवां साल अगस्त में सऊदी सैयों की तादाद में 28% से ज़्यादा कमी देखने में आई है। इसी मुद्दत के दौरान मुत्तहदा अरब अमारात से सैयों की आमद भी में 16% कमी हो गई। 2019 के पहले 8 माह के दौरान पिछले बरस के मुकाबले में तुर्की जाने वाले सऊदी सैयों की तादाद में 19.7% कमी रिकॉर्ड की गई है। मुत्तहदा अरब अमारात के सैयों में गुज़श्ता साल के मुकाबले में 12.5% की कमी हुई है। ताहम मिस्र और इसराइल के सैयों के लिए तुर्की मकबूल रहा। इसी अरसे में बिलतरतीब 24.6% और 26.2% इजाफा हुआ है। तुर्की की वजारत सकाफत तो सियाहत ने का कहना है कि रवां बरस सऊदी अरब से सैयों में 16.96% कमी वाक़या हुई है। गुज़श्ता माह जुलाई में कमी का तनासब गुज़श्ता बरस के मुकाबले में 20.11% रहा। याद रहे कि तुर्की में सऊदी सफारतखाने ने मकामी हुकाम को मुतअद्दिद शिकायत दर्ज कराई थी, जिनमें कहा गया था कि इनके शहरों को मुख्तलिफ जुराम पेशा अनासर की जानिब से मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। सऊदी शहरों के पासपोर्ट और खून की चोरी के अलावा इन्हें लूटमार की वारदातों का सामना रहा। इन वाक़यात के बाद सऊदी हुकाम ने अपने शहरियों को ट्रैवल एडवाइज़र जारी की थी। वाज़ेह रहे कि तुर्की में गैर मुल्की सैयों की फहरिस्त में सऊदी शहरी चौथे नंबर पर हुआ करते थे। मशरिक़ वस्ता के सैयों में सऊदी सैयों की शरह 70% है। ये $20 अरब सालाना सयाहत पर खर्च करते हैं। यही वजह है कि मुतअद्दिद सियाहती ममालिक सऊदी सैयों को अपनी तरफ राग़िब करने की कोशिश में लगे रहते हैं। खित्ते को खतरात में डालने की वाली ताकत को मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। खलीजी ममालिक की फौज के सरबराहों ने कहा है कि जीसीसी ममालिक के किसी रुकन पर हमला और तमाम ममालिक पर हमला तसव्वुर होगा। जीसीसी ममालिक की अफवाज हमला करने के खिलाफ किसी इम्तियाज़ के बगैर कार्रवाई करेगी। सबक वेबसाइट के मुताबिक रियाज में जीसीसी ममालिक के फौजी सरबराहों की मुश्तरका कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें तेल तनसीबात और बैन अल-अक़वामी समंदर को महफूज बनाने पर जोर दिया गया। सऊदी मसल्लह अफवाज की अपील पर मुनक्कद होने वाली कॉन्फ्रेंस में जीसीसी ममालिक के सरबराहों ने खित्ते को दरपेश खतरात से निपटने पर गौर-व-ख़ोज़ किया। मौजूदा हालात ज़ेर बहस रहे। मुश्तरका एलामिया में कहा गया कि खलीजी ममालिक की अफवाज हर वक्त मुस्तैद है। खित्ते को खतरात में घेरने वाली किसी भी ताकत का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। खलीजी ममालिक की फौज ने सऊदी अरब की अमन और सलामती को यकीनी बनाने के लिए सऊदी क़यादत की जानिब से किए जाने वाले तमाम इक़दामात की हिमायत की थी। जीसीसी ममालिक की अफवाज के सरबराहों ने इस बात पर जोर दिया कि खतरात से निपटने के लिए खलीजी ममालिक को मुश्तरका कोशिशें जारी करनी है। इस मौके पर इज्तिमाई अमन को यकीनी बनाने के लिए भरपूर कोशिश करना का अहदा किया गया। ड्राइविंग लाइसेंस न होने पर कितना चालान। ट्रैफिक पुलिस का कहना है कि बगैर ड्राइविंग लाइसेंस के गाड़ी चलाने पर 1 से 2,000 रियाल का चालान किया जा सकता है। आजल न्यूज़ ने ट्रैफिक पुलिस की जानिब से दी गई वजाहत के हवाले से कहा है कि ड्राइविंग लाइसेंस के बगैर कोई भी हुआ, वो मर्द हो या खातून, गाड़ी ना चलाएं। खिलाफ वर्जी करने वालों को कानून के मुताबिक सजा भुगतना होगी। सोशल मीडिया पर एक शख्स ने अदारा ट्रैफिक पुलिस से दरियाफ्त किया कि ड्राइविंग लाइसेंस आने के बावजूद लाइसेंस न होने पर जुर्माने की हद कितनी है। सवाल का जवाब देते हुए ट्विटर पर ट्रैफिक पुलिस की जानिब से कहा गया कि ड्राइविंग लाइसेंस का हसूल गाड़ी चलाने की बुनियादी शरात में से एक है। सड़कों पर
گاڑی چلانے کے لیے لازمی ہے کہ ڈرائیونگ لائسنس حاصل کیا جائے۔ ڈرائیونگ لائسنس کے بغیر سڑکوں پر گاڑی چلانا خلاف قانون سفر ہوتا ہے اور ایسا کرنے والوں کے خلاف سخت قوانین مرتب کیے گئے ہیں۔ ٹریفک پولیس کی جانب سے مزید کہا گیا تھا کہ جو بھی بغیر لائسنس کی گاڑی چلاتا ہے اس پر قانون کی شق نمبر 5 کا اطلاق ہوتا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ مذکورہ خلاف ورزی کے مرتکب پر کم از کم 1 سے 2000 ریال سے زیادہ جرمانہ عائد کیا جا سکتا ہے۔ نجی کارکنوں کے تحفظ کے لیے قوانین منظور۔ وزارت محنت و سماجی بہبود آبادی احمد سلمان راجحی نے مملکت کے نجی شعبے میں کام کرنے والوں کی حمایت و تحفظ کے لیے مرتکب کی گئے قوانین کی منظوری دے دی ہے۔ عربی نیوز ویب سائٹ کے مطابق وزیر محنت نے ٹویٹر پر اپنے متعلق پیغام میں کہا کہ کارکنوں کی حمایت و تحفظ کے لیے کیے گئے قانون کا مقصد انہیں بہترین اور محفوظ ماحول فراہم کرنا ہے تاکہ کارکن کسی دباؤ کے بغیر آرام سے کام کریں، جس سے ان کی کارکردگی مزید بہتر ہو۔ وزیر محنت و سماجی بہبود آبادی نے مزید کہا، ہمارے نزدیک افراد کی عزت نفس اور حرمت انتہائی اہم ہے۔ قوانین کا بنیادی مقصد کارکنوں کو سازگار ماحول فراہم کرتے ہوئے انہیں کسی بھی قسم کی اذیت و تکلیف سے محفوظ کرنا ہے۔ مملکت میں وزارت محنت کی جانب سے نجی شعبے میں کام کرنے والوں کے تحفظ کے لیے گزشتہ ماہ 10 نکاتی قوانین مرتب کیے گئے تھے۔ قوانین کو منظوری کے لیے وزارت محنت کو ارسال کیا گیا تھا تاکہ انہیں نافذ کیا جا سکے۔ وزیر محنت نے مذکورہ قوانین مجوزہ قوانین کو کارکنوں کے لیے بہتر قرار دیتے ہوئے ان کی منظوری دیتے ہوئے فوری طور پر نافذ کرنے کے احکامات صادر کیے تھے۔ اس ضمن میں وزارت محنت کی جانب سے کہا گیا ہے کہ نئے منظور ہونے والے قوانین میں کارکنوں کے ساتھ برتاؤ، ان کا سلوک اور دوسروں کی عزت نفس کا احترام کرنا شامل ہے۔ مرتب کیے گئے 10 نکاتی قوانین میں کہا گیا ہے کہ ایسے ادارے جہاں مرد و خواتین اکٹھے کام کرتے ہیں، اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ کام کرنے کے دوران مرد و خواتین کا تنہا نہ ہو۔ ادارے کو چاہیے کہ وہ کارکن کو ایسے وسائل فراہم کرے جن کے ذریعے وہ اپنی شکایت انتظامیہ تک پہنچا سکیں۔ وسائل میں کمپنی کی ویب سائٹ، ای میل یا آڈیو پیغام ارسال کرنے کے ذرائع شامل ہیں۔ کسی کارکن کے ساتھ کسی بھی جانب سے کی گئی بدسلوکی یا زیادتی کی شکایت کرنے پر مکمل موقع فراہم کیا جائے۔ اگر متاثرہ کارکن خود ہی نہیں تو جس نے واقعہ ہوتے دیکھا ہے وہ بھی اس قسم کی شکایت وقوع کے 5 روز کے اندر درج کرا سکتا ہے۔ سعودی فٹ بال ٹیم رام اللہ میں فلسطین کا سامنا کرے گی۔ سعودی عرب میں اسپورٹ کی جنرل اتھارٹی کی جانب سے اعلان میں بتایا گیا ہے کہ سعودی فٹ بال فیڈریشن نے رام اللہ شہر میں فلسطین کی ٹیم کے خلاف میچ کھیلنے کی منظوری دے دی ہے۔ یہ میچ 2022 کی عالمی کپ اور 2023 کے ایشیا کپ کے لیے مشترکہ کوالیفائنگ راؤنڈ کے سلسلے میں ہوگا۔ ٹویٹر پر اتھارٹی کے سرکاری اکاؤنٹ کے ذریعے پوسٹ کیے جانے والے بیان میں کہا گیا کہ فلسطینی فٹ بال فیڈریشن میں اپنے برادران کی درخواست کا مثبت جواب دیتے ہوئے سعودی فٹ بال فیڈریشن اس بات پر آمادہ ہو گئی ہے کہ مملکت کی ٹیم منگل 15 اکتوبر کو رام اللہ کے فیصل الحسینی شہید اسٹیڈیم میں فلسطین کے خلاف میچ کھیلے گی۔ سعودی اسپورٹ جنرل اتھارٹی کے مینجمنٹ بورڈ کے سربراہ سیدہ بن عبدالعزیز ترکی الفیصل نے باور کرایا کہ فلسطینی فٹ بال فیڈریشن کی میزبانی کی درخواست قبول کرنے کا مقصد یہ ہے کہ فلسطینی ٹیم اپنی اراضی اور اپنے عوام کے درمیان میچ کھیلنے سے محروم نہ رہ سکے۔ تو ناظرین، یہ رہی سعودی عرب کے پچھلے 24 گھنٹوں کی اہم ترین خبریں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کرتے ہوئے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ جنہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کو آپ وقت پر دیکھ سکیں۔ فیس بک صارفین سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے پیج کو فالو ضرور کر لیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔